बहावलपुर में खुश्क सर्दी बढ़ते ही मौसमी बीमारियों में शिद्दत आने लगी। बच्चों और बुजुर्गों की बड़ी तादाद चेस्ट इन्फेक्शन का शिकार होने लगी। डॉक्टर्स ने शहरियों को कोविड जैसी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दे दिया। आपको बताएं कि बहावलपुर में खुश्क सर्दी बढ़ते ही मौसमी बीमारियों में शिद्दत आने लगी है। बच्चों और बुजुर्गों की बड़ी तादाद चेस्ट इन्फेक्शन का शिकार होने लगी। डॉक्टर्स ने शहरियों को कोविड जैसी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दे दिया। बीमारियों में शिद्दत आने लगी। चेस्ट के अमराज में गैर मामूली इजाफा होने लगा। डायरेक्टर इमरजेंसी विक्टोरिया अस्पताल डॉक्टर तस्दीक मुनीर का कहना था कि 15 साल से कम और 45 से 60 साल के अफराद तशवीशनाक हालत में अस्पताल आ रहे हैं। इन्फेक्शन में पहले की निस्बत शिद्दत आई है। मरीजों के चेस्ट एक्सरे में मुख्तलिफ तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं, जबकि मेडिकल तशखीस में भी तग़य्युरात सामने आ रहे हैं। मोस्टली जो पेशेंट्स हैं वो जो एज फैक्टर है उनमें 15 साल से कम एज के हैं और 45 से 60 तक ये एज ग्रुप ज़्यादा है। यानी हम देखते हैं बच्चे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं और बूढ़े ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। तो काइंडली जो बच्चे हैं उनको एहतियात की ज़रूरत है और जो बूढ़े लोग हैं उनको भी बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है ताकि वो बीमार ना हो। डॉक्टर तस्दीक मुनीर का मजीद कहना था कि चेस्ट इन्फेक्शन में मुब्तला मरीजों का रिकवरी दौरानिया भी बढ़ गया है। कोविड के बाद चेस्ट इन्फेक्शन के गैर मामूली हालात का सामना है। मर्ज के दबाव की वजह शहरियों का एहतियाती तदाबीर इख्तियार न करना है। मास्क न लगाने से वायरस की मुंतकिली बढ़ गई है। हाथों को सैनिटाइज करना भी छोड़ दिया गया है। हमारे पास बच्चे आ रहे हैं, ओल्ड एज के पेशेंट्स आ रहे हैं जिनकी चेस्ट खराब है और कफ है और एक्सरे पे उनकी अच्छी खासी चेंजेस आ रही हैं। हमने सारी हिफाजती तदाबीर करनी छोड़ दी हैं। हमने मास्क का इस्तेमाल ख़त्म कर दिया है। हमने सोशल जो डिस्टेंसिंग थी, जो दूरी थी, उसको ख़त्म कर दिया है। इन सब चीज़ों की वजह से ये हुआ है कि पेशेंट्स का मौसम चेंज होते ही एकदम पेशेंट्स की तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को मशवरा दिया है कि चेस्ट इन्फेक्शन की हालिया लहर को संजीदगी से लेने के साथ बुजुर्गों और बच्चों की सेहत का भी खास ख्याल रखा जाए। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ ताहिर चौगियार, रोही, बहावलपुर। मुल्तान में खाने पीने वाली अशिया में भी मिलावट की जाने लगी। मिठाई और मशरूबात में फूड कलर की बजाय सस्ते वाला केमिकल डाला जाने लगा। खाने पीने की अशिया में केमिकल वाला सस्ता रंग डालने से मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां जन्म लेने लगी, जिससे शहरियों की परेशानी में भी इजाफा हो गया है। खाने पीने की अशिया भी मिलावट से पाक ना रह सकीं। मिठाइयों और मशरूबात में फूड कलर की बजाय सस्ते वाला केमिकल डाला जाने लगा। खाने पीने की अशिया में केमिकल वाला सस्ता रंग डालने से मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां जन्म लेने लगीं। इस हवाले से कैंसर जैसा मूजी मर्ज भी फैलने लगा। शहरियों की परेशानी में इजाफा हो गया। बच्चे बीमार हो जाते हैं, जो चीज खाते हैं पता नहीं आटे में क्या मिलावट कर रखी है। यानी कि 2 से 3 दिन आटा रख देना, उसमें पता नहीं क्या ब्लैक होने लग जाता है। पता नहीं क्या क्या मिलाते हैं ये लोग। शहरियों का कहना था कि आटे, ऑयल और मिठाई में मिलावट से बच्चे बीमार हो रहे हैं। मिलावट माफिया के खिलाफ ना हुकूमत एक्शन लेती है, ना ही फूड अथॉरिटी वाले कुछ करते हैं। मैदे की भी खराबी हो रही है, मैदे की भी बड़ी प्रॉब्लम हो रही है। 2 नंबर चीजें हैं, घी में, आटे में, हर चीज में, ऑयल में, कोई चीज भी सही नहीं है। हर चीज में खराबी है, हर बंदा बीमार हो रहा है। पंजाब फूड अथॉरिटी के तर्जुमान का इस हवाले से कहना था कि इदारे ने मिलावट माफिया के खिलाफ अपने वसाइल के मुताबिक इकदामात किए हैं। इन अनासिर को जुर्माने करने के साथ मुकदमात भी दर्ज करवाए गए हैं। इस हवाले से मजीद कार्रवाइयां भी जारी हैं। जल्द ही अवाम की सेहत के साथ खेलने वालों का खात्मा कर दिया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद हारून के साथ राना बिलाल, मुल्तान। महंगाई का जिन आउट ऑफ कंट्रोल। मोटरसाइकिल के स्पेयर पार्ट्स की कीमतें आसमान को छूने लगी। मोबाइल, ब्रेक लीडर, गिरारी सेट समेत दीगर स्पेयर पार्ट्स 2 गुना महंगे हो गए। बढ़ती महंगाई ने कारोबारी अफराद और शहरियों की नींदें हराम कर दी। राना बिलाल की रिपोर्ट में देखिए। मुल्तान में महंगाई के कारीवार जारी। मोटरसाइकिल के स्पेयर पार्ट्स की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। मोबाइल, लेदर, गिरारी सेट और टायर्स में दीगर स्पेयर पार्ट्स की कीमतों में 2 गुना इजाफा हो गया। शहरियों और दुकानदारों की नींदें हराम हो गईं। दुकानदारी पे बहुत असर पड़ा है। कस्टमर आके रोने धोने लग जाता है, कह रहा मेरी जेब में पैसे नहीं है। जब तक गरारी सेट टूट नहीं जाता, चैन टूट नहीं जाता, जब तक वो गरारी सेट नहीं डलवाता, टायर जब तक फट नहीं जाता, वो टायर नहीं डलवाता, हर बंदा परेशान है। हुकूमत को अपने मसले मसाइल पड़े हुए हैं,
یہ واحد حکومت ہے جس میں ساری جماعتیں اقتدار میں ہیں مگر غریب انسان کا کوئی نہیں سوچ رہا. موٹر سائیکل کا ٹائر 900 سے بڑھ کر 2100 روپے میں فروخت ہونے لگا. موبائل آئل 220 سے بڑھ کر 550 کا ہو گیا. شہریوں کا کہنا تھا کہ کم آمدنی میں کیسے گزارا کریں. یہ پہلے ملتا تھا 10 روپے کا، اب یہ 60 روپے کا ہو گیا ہے. یہ جو لیدر تھا یہ ملتا تھا 80 روپے کا، اب یہ 200 روپے کا لیدر ہو گیا. یہ مہنگائی کا دور آ گیا، پیچھے اشارے ٹوٹے ہوئے. آئل ملتا تھا 200 روپے کا، اب 500 روپے کا آئل ہو گیا. غریب آدمی بیچارہ پس گیا. دکانداروں اور شہریوں نے حکومت سے موٹر سائیکل کے سپیئر پارٹ سستے کرنے کا مطالبہ کر دیا. کیمرہ مین ہارون کے ساتھ رانا بلال، روہی، ملتان. جبکہ دوسری جانب حکومت کی ناکیز پالیسیاں تاجروں کو لے ڈوبی. اسٹیل کے برتنوں اور کراری کے کاروبار سے منسلک افراد بھی متاثر ہو گئے. کاروبار ٹھپ ہونے لگے ہیں. شیخ غلام مصطفیٰ ندیم کی رپورٹ میں دیکھیے. حکومتی ناقص پالیسیاں کاروباری حضرات پر بھاری پڑنے لگیں. اسٹیل اور سلور کے برتن اور ڈنر سیٹ بھی مہنگے ہو گئے. تاجروں کا کہنا تھا کہ اسٹیل، سلور اور کراکری کے برتنوں کی قیمتیں آسمان چھونے لگی ہیں. جہیز کے لیے عام برتنوں کا بل 80,000 سے زائد ہے. ڈالر کی اونچی اڑان کے باعث چائنا کی چیزیں بہت مہنگی ہوئی ہیں. پہلے جو سامان 25-30 ہزار کا بنتا تھا اب 60-70 ہزار کا بنتا ہے. ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے. اسٹیل کے برتن، سلور کے برتن، سلور اسٹیل کے برتن، کراکری، ہر چیز ڈبل ہو گئی ہے. ہماری اپیل ہے گورنمنٹ سے ریٹوں پہ نظر ثانی کی جائے. شہریوں کا کہنا تھا کہ ہر چیز قوت خرید سے باہر ہو چکی ہے. اسٹیل اور سلور کے برتن بھی بہت مہنگے ہو گئے ہیں. حکومت اس جانب بھی توجہ دے. 250 روپے کی آتی سی سیٹ جو اب 500 روپے کا سیٹ ہے. غریب آدمی کدھر جائے؟ کچھ تو گورنمنٹ کو چاہیے کسی چیز کا خیال کرے. اب ایک بچی کا جہیز لینا تھا 1 لاکھ میں لیا تھا جو آج 2.5 لاکھ میں ہے. ہم کیا مزدور آدمی کر سکتے ہیں؟ جو چیز لینے آتے ہیں بڑی مہنگی ہے. برتن بڑے مہنگے ہو گئے ہیں. بچوں کے لیے چیزیں لینی ہوتی ہیں، گھر کے استعمال کے لیے لینی ہوتی ہیں. ساری چیزیں خدا را کسی شعبے پہ تو رحم کریں. برتن اور کراکری خریدنا عام شہریوں کی پہنچ سے دور ہے. مہنگائی کو کنٹرول کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے. مہنگائی نے پاکستان میں جہاں دوسرے شعبوں کو متاثر کیا ہے وہاں کراکری، اسٹیل اور دیگر برتن کے تاجروں کو بھی اس سے شدید متاثر ہو رہے ہیں. اور جو چیز پہلے 30-40 ہزار کی بن جاتی تھی وہی اب برتنوں کا سیٹ 70 سے 80 ہزار میں بن رہا ہے، جس سے کاروبار شدید مندے کا شکار ہو چکے ہیں. تاجروں نے فوری طور پر قیمتوں کو کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ مین دلشاد کے ساتھ شیخ غلام مصطفیٰ ندیم، روہی، منشن آباد. بہاولپور میں یوریا کھاد 2 ماہ سے غائب ہے. کسان کھاد کے حصول کے لیے در بدر پھر رہے ہیں. کسان کہتے ہیں کہ یوریا کھاد نہ ملنے کے باعث فصلوں کو نقصان ہو رہا ہے، جبکہ افسران کا کہنا ہے کہ کمپنیوں کی طرف سے یوریا کھاد کی سپلائی نہ ہونے کی بنا پر معاملات خراب ہو رہے ہیں. اس بارے میں مزید جانتے ہیں محمود ظہیر کی اس رپورٹ میں. بہاولپور کے کسان یوریا کھاد کی عدم فراہمی پر پریشان ہیں. کسانوں کو کہنا ہے کہ یوریا کھاد نہ ملنے کے باعث گندم اور چارہ کی فصلوں کا نقصان ہو رہا ہے. ہماری پریشانی کا کسی کو احساس نہیں. کھاد بلیک میں فروخت ہو رہی ہے. کافی پریشانی ہو رہی ہے کیونکہ ہم اس وقت یہ غلہ منڈی میں موجود ہیں. کافی شاپس پہ گئے ہیں تو کوئی دکاندار کہہ رہے ہیں کہ پیچھے سے آ نہیں رہی. کوئی جیسے فارمرز مل رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جن کے پاس پڑی ہوئی ہے وہ کوئی بلیک میں دے رہا ہے. یوریا کھاد نہیں مل رہی، ریٹ کم ہے، اسے 1000 روپے فالتو دے رہے ہیں. 1000 فالتو دے رہے ہیں. منڈی میں گھوم گھوم کے چلے جاتے ہیں. دوست آتے ہیں سول ہسپتال کے ساتھ سے، ادھر سے ان کو ملتے نہیں، واپسی چلے جاتے ہیں. وہ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت محمد شفیق کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ کمپنیوں کی طرف سے سپلائی نہ ہونے کے باعث یوریا کھاد کی شارٹیج ہوئی، جبکہ ڈیمانڈ اور سپلائی چین ٹوٹنے پر ڈسٹربنس ہوئی. ہم نے کھاد بلیک میں فروخت کرنے والے دکانداروں پر 42 مقدمات درج کیے اور 20 لاکھ روپے جرمانے کیے. ہمارے پاس تقریباً 30 سے 35% ہماری ڈیمانڈ سے کم کھاد کی سپلائی ہے، جس کی وجہ جو انتہائی ہمارے پیک پیریڈ کا ٹائم تھا جس میں سپٹمبر اکتوبر، جس میں ہمارے سٹاک بھی ڈیولپ ہوتے ہیں، اس میں اینگرو اور ایف ایف سی کے پلانٹ بند رہے جس وجہ سے سپلائی کم ہے. لیکن جو سپلائی آ رہی ہے وہ فارمرز کو مل رہی ہے. ہماری تقریباً گندم کو 1 پانی لگ گیا ہے اور 1 ڈوز تقریباً ساری ہماری گندم کو ڈل گئی ہے. جو بھی ہمیں رپورٹ ہوتی ہے ہم خود بھی چیک کرتے ہیں، تو ہم تقریباً 42 FIRs کروا چکے ہیں اور لگ بھگ ہم 19 لاکھ جرمانے بھی کر چکے ہیں. جو بھی بلیک مارکیٹنگ میں اوور پرائسنگ میں پایا جائے گا اس کے خلاف سخت ایکشن کیا جائے گا. یوریا کھاد کی عدم فراہمی کی کوئی بھی وجہ ہو، کسانوں نے اعلیٰ حکام سے یوریا کھاد کی سپلائی چین بحال کرنے کی درخواست کی ہے. کیمرہ مین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور.